प्रेज द लॉर्ड। मैं हूं पास्टर एंडरसन और आप देख रहे हैं हमारा शो इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम, इट्स योर टाइम। और हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं एक बार फिर खुदावन यस्सु यहाँ हमारे दरमियान मौजूद है और खुदावन यस्सु अपना जलाल ज़ाहिर करने के लिए यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हुआ। और क्योंकि खुदावन के कलाम में लिखा है जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा होते हैं मैं उनके बीच में होता हूँ। और आज हमारा ईमान है खुदावन हमारे साथ है। और अपने इस प्यारे खूबसूरत प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आज एक बार फिर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद खुदा के बुज़ुर्ग खादम पास्टर मंजूर बरकत हैं और हम इन्हें वेलकम करते हैं अपने इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए। और ये अपनी दुआ के साथ इस खूबसूरत प्रोग्राम को आगाज़ देंगे और हम यीशु के नाम को जलाल देंगे। आमीन। खुदा बाप आज के इस ख़ास मकसद के लिए जो तूने अपने खादमों को मौका दिया कि हम तेरे चरणों में आए, हम तुझे चूमते, हम तुझे प्यार करते, हम तेरे कदमों के झुकते और तुझे मुबारक देते। तू अजीम खुदा है, तू महान खुदा है, तू जलाली खुदा है। तेरे जैसा कोई खुदा नहीं, ना ज़मीन के नीचे, ना आसमान के ऊपर। सबसे आला, सबसे बुलंद, सबसे अजीम, सबसे कुदरत वाला, कुल कायनात का खालिक और मालिक, इब्राहिम, इसहाक और यकूब का खुदा, हम सब का खुदा, कुल कायनात का मालिक। हम तुझे मुबारक कहते हैं खुदा बाप। इस वक्त तुम्हारे साथ है, हमारे बीच में है और आज के सारे प्रोग्राम को तेरे जलाली खाक में देते हैं। तेरा मुबारक महीना जो ख़ास रोज़ों का महीना जिसमें हम अपने आप को बड़ी आजिज़ी से, बड़ी हलीमी से, बड़ी फ़रोती से, तेरी पकीज़गी को अपनाकर तेरे जलाली प्रोग्रामों को सब कुछ तेरे हाथ में देते हैं। इस वक्त तुम्हारा मुंह बन जा, इस वक्त तुम्हारी आवाज़ बन जा, हमारी कूद बन जा। हम ना रहे यीशु, तू हमारे बीच में, तेरा जलाल हमारे चेहरों से नज़र आए। और आज की इस ख़ास मस्सा वाले कलाम के लिए जो खुदा हमने रखा है तेरी बारगाह में बखूर की तरह, सख्त कुर्बानी की तरह, अच्छी कुर्बानी की तरह पहुँचे। ये सब कुछ तेरे मुक़द्दस अजीम कुदरत वाले नाम खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, बख्श दे। आमीन, आमीन, आमीन। खुदावन का शुक्र अदा करते हैं पास्टर जी, जिस तरह खूबसूरत अल्फाजों को आपने बयान किया और आज की इस दुआ में हम सब की रहनुमाई की, हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं। और इस प्रोग्राम का जो टॉपिक है, जो आज हमने टॉपिक डिस्कस करना है, वो बहुत खूबसूरत है। वो हम सब की ज़िंदगी के लिए बाइस से बरकत है। और आज हम उस छोटे से टॉपिक को देखेंगे कि हमने उस टॉपिक को जो चुना है इन आयामों के हिसाब से चुना है कि ये आयाम जो हमारी ज़िंदगी में आए हैं ये खुदावन की पाक मर्ज़ी के मुताबिक हैं। ये टाइटल जो है रोज़े का टाइटल है कि हमें किस तरह का रोज़ा रखना चाहिए। और इब्रानी ज़ुबान में रोज़े के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है उसका मैं इंग्लिश में आपको बताना चाहूँगा। उसे कहते हैं TSUWN, सोम। यानी कि जिसको इंग्लिश में ट्रांसलेशन जब किया गया तो उसमें से फास्टिंग निकाला गया। और जब हम फास्टिंग को उर्दू में देखते हैं तो हम उसे रोज़े के नाम से जानते हैं। लेकिन इसका जो मेन मकसद है, जो इसका मेन मतलब है, वो ये है कि हम उस मुक़द्दस खामोशी में पहुँचे, उस पाकीज़गी में पहुँचे, उस पोशीदगी में पहुँचे जहाँ मेरा और आपका खुदावन हमें अजर देता है। आए हम खुदावन के बुज़ुर्ग खादम के साथ मिल के रोज़े के बारे में सीखेंगे कि रोज़ा कैसा रखना चाहिए, रोज़े में हमें क्या करना चाहिए, रोज़े में हमारा रवैया कैसे होना चाहिए, रोज़े में हमारा किरदार कैसा होना चाहिए और किस तरह का रोज़ा खुदावन को पसंद है और खुदावन कैसा रोज़ा हमारी ज़िंदगियों से चाहता है। हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं बुज़ुर्ग पास्टर मंजूर बरकत, हम इनसे सीखेंगे। थैंक यू पास्टर एंडरसन। ये माँ नहायती बेहद एहतराम और खुदा बाप की सारी वफादारी जो उसने बनी नौ इंसान के साथ की, हम उसकी यादगारी में ख़ास इसे मनाते हैं क्योंकि खुदा ने बनी नौ इंसान को बेपनाह मोहब्बत से नवाजा है, क्योंकि वो हमारा अपना खुदा है। उसने हमें सब कुछ चुना हुआ है और इसके ख़ास रोज़े की बेशुमार अहमियत है क्योंकि इसमें हम सब की सेंटिफिकेशन हो जाती है। हम सबको जब सच्चे दिल से, रूह जान दिल से, पूरे तौर से खुदा के चरणों में लग के
یہ محسوس کر کے کہ ہم دکھاوے کے لیے نہیں، ہم اپنے خداوند خدا کے آگے بڑی حلیمی سے، بڑی فروتنی سے، بڑی انکساری سے اپنے آپ کو خدا کے آگے انڈیل دینا، اپنے آپ کو خدا کے آگے پسرا دینا، اپنے آپ کو خداوند کے آگے رکھ دینا، جھک دینا کہ خدا باپ دیکھ، میری زندگی میں کوئی بھی کسی جگہ بھی کوئی ایسی غلطی، کوئی ایسی خطا، کوئی ایسا گناہ، کوئی ایسی بات ہو گئی، تو ہم پر معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے، کیونکہ خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم دکھاوے کا روزہ نہیں بلکہ جو حقیقت میں خدا کو پسند ہے۔ اگر ہم پڑھیں بائبل مقدس کی لیں، اس میں لکھا ہے متی رسول کی انجیل اس کا 6 باب اس کی 16ویں آیت میں کہ ہمیں کس طرح سے روزہ رکھنا ہے۔ بہت سارے لوگ دکھاوے کے لیے روزہ رکھتے ہیں، جی میں روزہ دار ہوں، مجھے بڑا روزہ لگا ہوا ہے۔ کئی لوگ جی میں نے 24 آور کیا کروں گا، دکھاوے کے لیے۔ ہمیں دکھاوے کا روزہ نہیں ہے، ہماری زندگی خدا کو پتہ ہے، جس نے ہمیں بنایا، جس نے ہمیں آج تک زندہ رکھا، جو ہماری روش سے ایک روش سے واقف ہے، وہ کیسے روزہ ہم سے چاہتا ہے۔ آپ پڑھیں اس حوالے کو۔ آئے ہم خداوند کے پاک کلام کی تلاوت کریں گے، اور خداوند کے کلام میں سے ہم دیکھیں گے متی رسول کی انجیل اس کا 6 باب اور اس کی 16ویں آیت سے میں پڑھوں گا۔ اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے ہیں۔ بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر پر تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ خداوند کے پاک کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت ملے۔ یہ خدا جس کے چرن میں ہم روزہ رکھتے ہیں، بدلہ اس نے دینا ہے، کسی انسان نے نہیں دینا۔ Praise اور the Lord۔ اس روزے کے لیے میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ راست باز لوگ اکثر روزہ رکھ کے پاسبان کو، ایلڈران کو، بچوں کو کامل طور پہ جب روزہ رکھ کے خدا کے آگے جاتے ہیں، خدا انہیں گائیڈ کرتا ہے کہ اس کا کریکٹر، اس کی روش، اس کی ایک ایک چیز پاک روح آپ کو گائیڈ کرتا ہے، آپ اس کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ اس طرح شاگردوں نے 2 آدمیوں کو بھیجا، روزہ رکھ کے ان پر ہاتھ رکھے اور ان کو بڑی بڑی مہم پر بھیج دیا۔ ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں۔ میری 3 نمبر والی بیٹی رفینہ برکت، میں نے اس سے مذاق سے کہہ دیا کہ تجھے باہر نہیں بھیجیں گے، تو یہیں پڑھے گی۔ تو اس نے 40 روزے رکھ لیے، نہ مجھے پتا نہ میری وائف کو پتا، تو اس نے کسی کو نہیں بتایا، صرف خدا جانتا تھا۔ اس نے سارا بندوبست کر کے کینیڈا کا 40 روزوں کے بعد مجھے بولا کہ میرا ویزا لگا دو۔ میرا ویزا ہو گیا، انہوں نے پاسپورٹ منگایا تو رکھ۔ جب ایک بچے نے ایسا کام کیا تو ہم تو پھر جانتے ہیں کہ ہمارا خدا کس طرح کام کرتا ہے۔ نینوا شہر کو برباد کرنے کے لیے خدا نے ان کے گناہ آسمان تک پہنچ گئے تھے۔ خدا نے یونا نبی کو بھیجا کہ جا کے ان کو بتا کہ 40 دن کے اندر توبہ کر لو، نہیں تو 40 دن کے بعد میں اس شہر کو سدوم اور گمراہ کی طرف برباد کر دوں گا۔ جب یہ میسج ان تک پہنچا، ان سب نے ریپینٹ کیا، ان سب نے توبہ کی، اور ان سب نے اپنے اپنے گناہوں کے، یہاں تک کہ انہوں نے شاہی لباس بادشاہ نے اتار دیا، خاک اور راکھ پر بیٹھ کے اور بڑی انکساری کی اور خدا کے آگے گڑ گڑائی۔ آج کے بعد ہماری زندگی ایسی نہیں رہے گی، جس طرح تو چاہے گا خدا ویسی رہے گی۔ تو یونا نبی نے دیکھا کہ خدا نے تو انہیں معاف کر دیا، یونا نے مجھے پتا تھا تو انہیں معاف کر دیا، لیکن خدا دلوں گردوں کو جانتا ہے۔ خدا بنی انسان کو جس نے اس نے پیدا کیا اس کو بچانا جانتا ہے، کیونکہ اس کو وہ بے حد پیار کرتا ہے۔ یہ روزوں کا مہینہ ہے، ہمیں ایسے ہی ہر ایک بندے نے اپنی روٹی بھوکھوں کو دینی ہے۔ یہ نہیں کہ پیٹ بھر کے آپ نے حلوہ بھی کھا لیا، آپ نے گوشت بھی کھا لیا، آپ نے بڑا مزیدار چیزیں کھائی، نہیں، بڑی ساگ اور پاس ڈینیل کی طرح بالکل انکسار ہو کے، بالکل حلیمی سے، اور کسی سے اونچی آواز نہیں۔ خدا کے کلام نے اپنی روٹی بھوکوں کو کھلا دی۔ اور میں نے ایک بزرگ میرے ساتھ تھا، لوکل آدمی، روزوں میں وہ بڑی خیرات کرتا تھا،
बेवाओं को जाके पैसे देता था, अपने एम्प्लॉय को पैसे देता था, कुछ नहीं खाता था, अपनी सारी चीज़ें लोगों को बांट देता था और खुदा की बारगाह में मकबूल ठहरा। इस तरह खुदा कहता है मैं पोशीदगी में तेरे रोज़े को मकबूल ठहराऊंगा, मैं तुझे देखता हूँ। हालेलुया, हालेलुया। ये रोज़े की अहमियत है। बहुत खूबसूरती से खुदा के खादम ने बयान किया। तो इसका मतलब है कि हमने जो रोज़ा रखना है, मैंने और आपने जो रोज़ा रखना है, जैसे हमने सीखा खुदावन के खादम से कि हमने जो रोज़ा रखना है, हमने अपने आप को बदलना है, हमने अपने किरदार को बदलना है, हमने अपने सोचने के नज़रिए को बदलना है, हमने अपनी चाल चलन को बदलना है, क्योंकि रोज़ा हमें तब्दील करता है। क्योंकि खुदावन ने जिस तरह खुदा के बुज़ुर्ग खादम ने अपने अल्फाजों में बहुत खूबसूरत नैनवा शहर के बारे में बताया, तो नैनवा शहर के लोगों ने रोज़ा रख के अपने आप को बदली किया, उन्होंने अपने आप को तब्दील किया, अपनी उन चीज़ों को छोड़ दिया जो उनकी डेली रूटीन थी। तो जब आप रोज़ा रखें तो अपने खाना जो है गरीबों को खिलाए। ये नहीं कि हम पेट भर के खा लें और कुछ छोड़ दें, बल्कि आप अपने रोज़े को पवित्र बनाएं और पाक बनाएं और खुदावन की हजूरी में जाएं और खुदावन के नाम को जलाल दें। क्योंकि रोज़ा हमारी ज़िंदगी में हमें जिस तरह खुदा के बुज़ुर्ग खादम ने कहा कि सेंटिफाइड करता है, हमें पाक और साफ़ करता है। तो रोज़े की ये अहमियत आज जो हमने सीखी, हम इसे अपनी ज़िंदगी में अपनाएंगे। और ठीक इसी तरह बहुत वजाहत के साथ फ्राइडे का जो मैसेज है, खुदा के बुज़ुर्ग खादम ने बहुत खूबसूरती से इज़ाया की किताब उसका 58 बाब और उसकी 6 आयत में रोज़े की सारी तफसील बयान की गई और वो खुदावन के खादम ने अपने फ्राइडे के मैसेज में बताया। आए हम चंद लम्हा के लिए फ्राइडे के मैसेज को देखें और यीशु के नाम को जलाल दें। रोज़े का मतलब अपनी रुझान को खुदा के आगे उंडेल देना, अपने आप को खुदा के आगे रख देना, अपनी आंखों को, अपनी रुझान को उसके कदमों में उंडेल देना और अपने सारे गुनाहों का इकरार करके उसे कहना क्या खुदा, ए बाप, ए यहोवा, मैं हर चीज तेरे कदमों में उंडेलता हूं। मेरी जिंदगी में तू नजर आए, मेरी जिंदगी में और कुछ ना रहे खुदा, मैं तेरी राह पर तेरे नाम को चलूंगा और तेरे लिए मिलियन सोल जीत लूंगा। रोजे का मतलब सब चीजों का हल है। नामुमकिन को खुदा मुमकिन कर देता है। जब मोसेस हुरब के पहाड़ पर गया, 40 दिन 40 रात खुदा के चरणों में बैठा रहा और वो ना उसने कुछ खाया ना पिया, ना उसकी जान हल्की हुई ना कुछ हुआ। जब हम इरादा करते हैं कि हमने रोज़ा रखना है तो खुदा आपको तकवीत देगा, उसके फरिश्ते आपको संभालेंगे। आपको किसी ना पानी की, ना रोटी की, ना पहनने की कोई तलब नहीं होगी। आपकी ज़िंदगी सिर्फ आसमान के साथ, आसमान के खुदा के साथ और आपके साथ होगी। इस चीज़ को हमने रोज़ा रख के जब करना है, कितनी मुश्किल क्यों ना हो, आप जब खुदा के आगे वो कहता है अपनी राह मुझ पर छोड़ दे, मुझ पर तवक्कुल कर, मैं तेरे लिए सारा कुछ करूंगा। मिसाल की किताब उसका 16 बाब उसकी 3 आयत में लिखा है अपने सारे काम मुझ पर छोड़ दे, मुझ पर तवक्कुल कर, तो तेरे इरादे कायम होंगे। जब रोजा रखे खुदा के हजूर में, अपने आप को, कोई दाल नहीं, कोई गोश्त नहीं, कोई कुछ नहीं, आप खुदा के आगे, आपको कोई जिंदगी में पूरा टाइम खुदा के आगे रखे और खुदा आपके खानदान की सुनेगा, आपके केले की भी सुनेगा, लेकिन फकत आपने पूरा वक्त दुआ और रोजे में गुजारना। कभी किसी को गुस्से से नहीं कुछ कहना, कभी किसी तरफ बुरी नजर से नहीं देखना, बिल्कुल हलीम फरोतन, बिल्कुल यीशु की मान बन के हर एक के लिए बरकत का वसीला, हर एक के लिए आपने अच्छा चाहना है। कोई नेगेटिव सोच आपकी जिंदगी में नहीं, कोई गुस्से की रूह आपके अंदर नहीं आएगी। और जब आप रोजा रखेंगे, हालेलुया। डैनियल की किताब में उसने कहा मैंने खुदावंद की तरफ रुख किया और मैं मिन्नत और मुनाजात करके और रोजा रख के टाट फोड़ कर राख पर बैठ गया, बैठकर उसका तालब हुआ। मैंने खुदावंद अपने खुदा से दुआ की और इकरार किया, कहा कि ऐ खुदावंद अजीम मुहीब खुदा, तू अपने फरमारवा से, फरमा बरदारों से मोहब्बत रखने वाले के लिए अपने अहद व कर्म को कायम रखता है। हमने गुनाह किया, हम बरगश्ता हुए, हमने वो बात की जो बगावत की थी और तेरे आइन को तर्क किया और हमने तेरे खिदमतगार नबियों के शिनवा ना हुए।
جب خدا نے اپنے نبیوں کو اسرائیل کے پاس بھیجا، خدا نے یروشلم کو برباد کر دیا اور ان کے سارے چیزوں کو جلا دیا، اور ڈینیل کو بولا کہ 70 ہفتے کے بعد پھر میں باہر۔ ڈینیل نے اس مسئلہ کو حل کرنے کے لیے خدا کے آگے جھکا اور اپنے آپ کو ڈھیلا، میرے خدا پھر سے ہماری قوم کو اکٹھا کر دے، ہم سب پر برہم کر دے، معاف کر دے۔ میں نے شروع میں کہا کہ خدا ہر جگہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے اور ہمیں معاف کرتا ہے۔ چوتھا ہے کہ وہ اپنے اور دوسروں کے لیے دلی التجائیں اور سفارشیں کرنا، اپنے لیے نہیں، اپنے پوری کلیسیا کے لیے، اپنے خادموں کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، تمام مسیح قوم کے لیے، اس ملک کے لیے، یروشلم کی سلامتی کے لیے، سب کی سلامتی کے لیے، سارے بادشاہوں کے لیے دعا کرنی ہے کہ خدا انہیں اپنی رہنمائی کر اور انہیں لے کر چل۔ یہ روزے کا مطلب ہے، روزہ رکھ کے آپ نے سب کے لیے دعائیں کرنی ہیں۔ کلام میں لکھا ہے اپنی دعائیں اور وعدے کے مطابق زندگی بسر کرنا، جو خدا نے وعدے کیا اس کے مطابق۔ پرانے عہد نامے میں روزے کی وجوہات کیا ہیں؟ کلام میں لکھا ہے گہرے ماتم کا اظہار، پہلا سیموئیل اس کی 31 باب اس کی 13 آیت میں لکھا ہے۔ سول کے لیے 7 دن کا روزہ رکھا تھا لوگوں نے۔ سول بادشاہ جب مر گیا تو اس کی پوری بنی اسرائیل قوم نے 7 دن کا روزہ رکھا، گہرے دکھ کا۔ لوگ آج وہ چلا گیا، لیکن خدا کا کلام زندہ ہے جو آپ کے لیے، میری اور ہم سب کی رہنمائی کرتا ہے خدا کے غضب کو ٹالنے کے لیے۔ اور دوسرا سیموئیل میں لکھا ہوا ہے کہ بچے کو زندہ رکھنے کے لیے روزہ داؤد نبی نے رکھا تھا۔ جب اوریا کی وائف سے بتسبا سے وہ بچہ پیدا ہوا تو خدا نے پہلے اس سے کہا تھا کہ میں اسے مار دوں گا، تو خدا نے پہلے داؤد سے بتایا تھا، لیکن داؤد نے پھر بھی خدا کے آگے روزہ رکھا، خاک پر بیٹھ گیا، انکساری کی اور کچھ نہیں کھایا۔ شاید میرے اس طریقے سے شاید خدا رحم کر دے، لیکن خدا دلوں گردوں کو جانتا ہے، وہ ہماری نیتوں کو جانتا ہے۔ وہ کیونکہ وہ نکاح سے پہلے بیٹا وہ پریگننٹ ہو گئی تھی، خدا نے اس بیٹے کو مار دیا اور داؤد نے پھر اپنا روزہ چھوڑ دیا۔ لیکن اس کے بعد خدا نے کیا کیا؟ لکھا ہوا ہے کہ گناہ اور افسوس اور توبہ کا اظہار کرنے کے لیے آپ سب جانتے ہیں کہ خدا نے نینوہ شہر کا گناہ آسمان تک پہنچ گیا، جس طرح نینوہ شہر کا، جس طرح سدوم اور عمورہ کا گناہ پہنچا اور خدا نے آگ اور گندک سے اس کو ختم کر دیا تھا، اور انہوں نے توبہ نہ کی، انہوں نے ریپینٹ نہ کیا۔ جب یونا نبی نے جب یہ میسج دیا کہ 40 دن تمہارے پاس ہیں، اگر تم اس میں توبہ کرو گے تو خدا اس شہر کو بچا دے گا، اگر تم توبہ نہیں کرو گے تو یہ شہر غرق ہو جائے گا۔ جب یہ میسج پہنچا، پہلے تو یونا بھاگ گیا کہ لوگ بڑے ظالم ہیں، میں نے نہیں وہاں پر جانا، میں نے نہیں کرنا۔ آپ سب کو پتا کہ خدا نے اسے مچھلی کے پیٹ میں ڈال دیا، پھر توبہ کی، پھر وہ باہر آ گیا۔ پھر جب اس نے جا کے میسج دیا کہ بادشاہ اور اس کے امراء اور پوری رعایا، یہاں تک کہ جانوروں تک کو سب کو روزہ رکھایا، کاٹ اوڑا اور زمین پر بیٹھ کے بادشاہی لباس اس نے اتار دیا، اور سب نے جب خدا کے حضور میں اپنے آپ کو ڈھیل دیا، اپنے آپ کو اس کے آگے رکھ دیا، سب نے مناجاتیں، درخواستیں، فریادیں کہ خدا باپ آئندہ کبھی گناہ نہیں کریں گے، معاف کر دے، ہم سے خطائیں، ہم سے غلطیاں، ہم سے کوتاہیاں، ہم سے بدیاں، ہم سے نفرتیں، ہم سے لالچ، سب کچھ ہو گئے، تو معاف کر دے۔ خدا جس نے پیدا کیا تھا اس نے رحم کر کے پورے نینوہ کو چھوڑ دیا۔ آج کل اس کا نام موصل ہے، عراق میں وہ شہر ہے، اور نینوہ شہر کے سب لوگوں نے زندگی پائی اور برکت پائی اور خدا کے مقبول ہو گئے۔ ہاللیلویہ۔ یہ کام ہے، جب ہماری زندگی میں گناہ ہر چیز آ جاتی ہے تو ہم خدا کے آگے اس کا اظہار کریں، توبہ کریں، تو وہ سب کچھ کرتا ہے۔ غلط قسم کا روزہ ابھی آپ نے پڑھا، جس طرح میں دکھانے کے لیے روزہ نہیں رکھنا، کس طرح ہم نے روزہ رکھنا؟ متی کی کتاب اس کا 6 باب اس کی 16 آیت میں لکھا ہے، جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ پس تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے، مگر جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل اور اپنا منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ
جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا. صرف آپ کا خدا آپ کو بدلہ دے گا, کسی انسان نے نہیں, کسی پادری نے نہیں, کسی نے نہیں. یہ آپ کے بیچ میں آپ کی زندگی کے لیے بھی بڑا میسر ہے کہ اگر آپ روح جان دل سے صبح دعا کر کے, شام کو آپ رکھتے ہیں دعا کر کے, یہ نہیں کہ 6 سال پراٹھے کھا لیے, مرغیاں کھا لی, پھر روزہ رکھ لیا, پھر سارا دن پانی کو تڑپتے رہے. نہیں, بالکل حلیم, وہ سب کچھ جانتا ہے کہ وہ آپ سب کا بنانے والا, آپ سب کو پالنا کرنے والا. وہ کہتا ہے ماں کے پیٹ سے سر کے بال سفید ہونے تک, بڈھا ہونے تک میں تجھے جانتا ہوں. وہ سب کچھ جانتا ہے. اور اس لیے ہم نے کس کے لیے روزہ رکھنا ہے جی؟ آپ سب نے کس کے لیے روزہ رکھنا ہے؟ اپنے خدا کو خوش کرنے کے لیے, اپنی روح جان کے کفارے کے لیے, اپنی روح جان کو خدا کے آگے مقبول کرنے کے لیے, اپنی روح جان کو خدا کی قربت پانے کے لیے. اپنی روح جان کو آپ کیا کریں گے؟ آپ سب کیا کریں گے؟ کتنے لوگ کہتے ہیں کہ آج سے ہم روزے رکھیں گے؟ اپنے ہاتھ تو ذرا دکھائیں. پائنا سے تو نہیں رکھنا, کوئی پرابلم ہے؟ آج تیری پرابلم ساری دور ہو جائے گی. ہاللیلویا. کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ یہ سب روزے دار بن جائیں اور آپ نہا دھو کے منہ آپ کے چمکتے ہو, یسوع کا نور آپ کے اندر چمکتا ہو, لوگ جانے کہ یہ یسوع کے بیٹے بیٹیاں, یسوع کی تقویت آپ میں سے ہو. ہاللیلویا. لیکن آج آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ حلیمی, فروتنی, دل کی گہرائی سے. کیسے دل کی گہرائی سے؟ بیوی اپنے ہسبینڈ سے پیار سے, محبت سے. بیویوں کے لیے کہا گیا ہے کہ روزوں کے دنوں میں اپنے آپ کو خدا کے آگے مخصوص کریں اور خداوند آپ کو تقویت دے گا. اور کلام میں لکھا ہوا ہے کہ شوہر اور بیوی دونوں متفق ہو کے خدا کی بارگاہ میں روزہ رکھیں, خدا ان کا مقبول کرے گا اور وہ شہوت پرستی سے باز آئے اور خدا کے نام کو جلال دیں. روزہ رکھنا, خدا کی بارگاہ میں جانا, خدا کی نزدیکی پانا, خدا کی جلال کو اپنے لیے فیور میں لینا, وہ آپ سب کے لیے روزہ سارے بندر توڑ سکتا ہے. اور پھر آپ گائیں گے تو میری خوشی ہے, تو میرا مسا ہے, تو میری قوت ہے. تیری خوشی, تیرا مسا, میرا زور ہے, تیری بادشاہی کا یہ کیسا شور ہے. پریز دا لارڈ. خداوند کے خادم نے بہت خوبصورتی سے فرائیڈے کے میسیج میں اس روزے کی وضاحت کو, روزے کے کردار کو اور روزہ کس طرح رکھنا چاہیے سب کو بہت خوبصورتی سے بیان کیا, اور ہم نے اس کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت پائی. اور میرا ایمان ہے جب آپ اس کلام کو دیکھیں گے تو آپ بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں گے. ٹھیک اسی طرح جس طرح اس کلیسیا کے لوگوں نے اس سارے کلام کو سنا اور اس کلام کو عمل کرنے کے بعد اپنی زندگی میں اس کلام کو لے کے اپنی زندگی میں معجزات حاصل کیے. آئے چند لمحہ میں ہم ان معجزات کی طرف نگاہ کریں جو اس کلام کو سننے کے بعد لوگوں کی زندگیوں میں ہوئی. اس پیارے بیٹے کا نام آصف ہے اور اس کے پیٹ میں سٹون تھے, اور جب اس کا آپریشن تھا تو آپریشن کے وقت انہوں نے خدا کے خادم سے دعا کرائی اور خداون نے اس سارے آپریشن کو کامیاب کیا, اور کامیاب کرنے کے بعد آج یہ خداون کے گھر میں اپنی گواہی دینے کے لیے آیا ہے کہ خداون نے مجھے کامل طور پہ صحت اور تندرستی دی. زوردار تالیاں بجائے یسوع کے نام کو جلال دینے کے لیے. He have a stone and God healed him. اس پیارے بیٹے کا نام سمر ہے اور 6 سال ہو گئے ان کی شادی ہوئی. 6 year. 6 سال. اور خداوند یسوع کے گھر پہ یہ آئے اور خدا کے بزرگ خادم کے پاس آ کے انہوں نے اس بات کو دعا کروائی کہ خداوند انہیں نرینہ اولاد بخشے, اور خداوند نے یہ ممکن کیا اور خداوند نے 6 سال کے بعد انہیں بیٹا بخشا. زوردار تالیاں بجائے یسوع کے نام کو جلال دے, کیونکہ یسوع کے کلام میں لکھا ہے, خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ بانجھ کے گھر کو بچاتا اور اسے بچوں والی بنا کے دل شاد کرتا. زوردار تالیاں بجائے. اگر آپ نے تالی بجانی ہے تو یسوع کے لیے تالی بجائے, کسی انسان کے لیے ہم تالی نہیں بجاتے, ہم زندہ خداوند کے لیے تالی بجاتے ہیں. اس پیارے بیٹے کا نام گلشن ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے یہاں کی جو یو اے کی سب سے بڑی سیکیورٹی کمپنی ہے وہاں پہ جاب کے لیے اپلائی کیا تھا, اور جاب کے لیے اپلائی کرنے کے بعد ان کی جو ڈاکومنٹس تھے ان میں کافی ریسٹرکشن آ رہی تھی, کافی پرابلم تھی, اور جب انہوں نے پاکستان بھیجے تو وہ ٹیکنیکلی اپروو نہیں ہو رہے تھے. لیکن جب یہ خدا کے خادم کے پاس آئے اور انہوں نے دعا کی تو خداون نے ان سارے ڈاکومنٹس کو بھی کلیئر کیا اور انہوں نے لاسٹ منتھ جو ہے ان سے جوائن کر لیا ہے. یسوع کے نام کو جلال دیں.
हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि जिस तरह आप सब ने इन खूबसूरत गवाहियों को सुना और देखा, मेरा ईमान है कि आज खुदा के बुजुर्ग खादम यहाँ पे इस प्रोग्राम में मौजूद है, और जब ये आपके लिए दुआ करेंगे तो खुदावन यीशु उसका पाक रूह कसरत से आपकी ज़िंदगियों को छुएगा। आप जहाँ कहीं भी हैं, अगर आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, अपने घुटनों के बल जाएं, अपनी आंखों को बंद करें, अपने हाथों को बढ़ाएं और स्क्रीन की तरफ अपने हाथों को बढ़ाएं, और जब खुदा के खादम आपके लिए दुआ करेंगे तो खुदा का पाक रूह आपको छुएगा, आपकी ज़िंदगी में आपको हर मुश्किल परेशानी से निकालेगा, आपकी तकलीफ़ों को दूर करेगा, आपकी बीमारियों को दूर करेगा और आपको नया बनाएगा। क्योंकि खुदावन के कलाम में लिखा है कि पुरानी चीज़ें जाती रही, देखो सब नया हो गया। आएँ अपनी आंखों को बंद करें और अपने हाथों को बुलंद करें, और हम बुजुर्ग पास्टर मंजूर के साथ मिल के दुआ करेंगे। आएँ अपनी सब आंखों को बंद करें। खुदा बाप, हम सब तेरे ख़ास इस पकीज़ा महीने के लिए, तमाम अपने व्यूवर्स के लिए, तमाम अपनी कलीसिया के लिए दुआ करते हैं कि खुदा और इन्हें अपनी कुर्बत में दे, और अपनी नज़दीकी में दे, और अपनी नज़दीकी में ले, और इनको अपनी कुव्वत से भर। मेरे खुदा ऐसी हिम्मत ताकत दे कि तेरे कदमों में और लगें, और तेरी नज़दीकी में आएँ, और तेरी जलाली पनाहगाह में हमेशा बसे रहें, और इनकी ज़िंदगियों में तू देखा जाए, और इनकी ज़िंदगी में तेरा नूर चमके, और इनकी ज़िंदगी में खुदा तेरा जलाल निकले। मेरे खुदा इन सब देखने वालों पर तेरी बरकत मांग, तेरा शुक्र पाकरू, तेरा शुक्र होली गोश्त, तेरा शुक्र। तू रहमत वाला, तू कुदरत वाला, तू रहमत वाला, तू कुदरत वाला। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरे नाम को जलाल देते हैं। मेरे खुदा तेरा शुक्र। किसी भाई को बड़ी सख्त फिक्रें पड़ी हुई हैं, वो कहता है कि आप खुदावंद यीशु कहते हैं अपनी सारी फिक्रें मुझ पर डाल दे, मुझे तेरी फिक्र है। इन तमाम बेटे बेटियां जो सोच रहे हैं कि अब क्या होगा, खुदा बाप इन तमाम तफक्कुरात को एक तरफ लेके इनके ज़हन ख्याल सोचों को अपनी तरफ लगा दे कि मैं तेरा शाफी खुदावंद पूरा करूँगा। तेरा मतलब छोटे से लेकर बड़ा तक मतलब थैंक यू। तूने किसी के दाने कान में बड़ी सख्त दर्द है, खुदा तुझे आराम दे रहा है। खुदा बाप तेरा शुक्र, तूने उसके कान को छू लिया, तूने उसके खुदा उसमें से पस निकली है, वो पस हमेशा के लिए बहने के लिए बंद हो गई। हम तेरा शुक्र करते हैं। किसी को थायराइड की बीमारी है, खुदा उसके थायराइड को बिल्कुल 100% खुदा ठीक कर रहा है। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड। तूने छू लिया, तूने छू लिया, तूने रहम कर दिया, तूने करम कर दिया। किसी बहन के सर में बड़ी सख्त दर्द है, खुदा उसे सर की दर्द से कामिल आराम दे। तू अपना कलाम नाज़िल फरमा के हमें शिफा दे। तेरा वादा जब फिक्रों की कसरत मेरे दिल में थे, तेरे कलाम से मुझे तसल्ली होती है। तेरे इस कलाम के वजह से सर की दर्द हमेशा करी जाती है, सारी माइग्रेन की पेन हमेशा करी चलेगी। हम तेरा शुक्र करते हैं। किसी भाई की दानी किडनी में सख्त दर्द है, पथरी है, खुदा उसकी सारी पथरी को हमेशा के लिए भस्म करके और उस सारी पथरी पिस के पेशाब के रास्ते खारिज हो जाएगी। यीशु तेरा शुक्र, तेरा शुक्र, तेरा शुक्र, तेरा शुक्र, तेरा शुक्र। थैंक यू लॉर्ड। किसी को सख्त टीबी की मर्ज से मुब्तला है, खुदा उस टीबी से उसे शिफा दे रहा है। थैंक यू माय लॉर्ड। तेरा शुक्र हो खुदा बाप, तेरा शुक्र यहोवा, तेरा शुक्र हो ऐ बाप, ऐ यहोवा तेरा शुक्र है। शाफी खुदा, ऐ तबीब आज़म, हम तेरा शुक्र करते हैं। तेरे मार खाने से तेरे बच्चों ने कामल चंगाई पा ली है, और हम तुझे धन धन कहते हैं, हम तुझे मुबारक कहते हैं। अपने तमाम देखने वालों के लिए तेरा बंदा बरकत मांगता है, इनके लिए कामल शिवा मांगता है। इनमें से एक भी तेरे घर से, तेरी बारगाह से खाली ना जाए। एक एक के ऊपर तेरा साया हो जाए, एक एक के ऊपर तेरा अबठा हो जाए, एक एक के ऊपर तेरा रहम हो जाए, एक एक के ऊपर तेरा फजल हो जाए, और अपनी कुदरत से, और अपनी कुव्वत से, और अपनी मामूली से, और अपनी जलाली कुव्वत से यीशु मसीह में सबको भर दे। और आज की खुदा ये जाने के इस देखने वालों में और तमाम हाजिर जमात में तू यहाँ पर उतरा हुआ है, तेरा एक एक जलाली खाद एक एक पर बड़ा हुआ है, तेरा नूर इनकी जिंदगी में रच जाए, और आज इन सब की जिंदगी में हमेशा के लिए नई तब्दीली आए, हमेशा के लिए नई तब्दीली आए कि मेरी जिंदगी में यीशु नासरी आ गया, मेरी जिंदगी में यीशु नासरी की पवित्रता आ गई, मेरी जिंदगी में यीशु नासरी की कुव्वत आ गई, मेरी जिंदगी में मेरे यीशु नासरी का मस्सा आ गया। हम तेरा शुक्र बाप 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 तेरा शुक्र करते हैं। तेरे बड़े रहम, तेरे बड़े फजल के ये सब कुछ इन सबको तेरे हाथ में देता हूँ। तेरे जलाली फरिश्ते इनके साथ जाएं। थैंक यू जीसस। ये सब कुछ तेरे मुकद्दस अजीम कुदरत वाले नाम खुदावंद यीशु मसीह के नाम से हमने मांगा, पाया, तेरा शुक्र करता है। खुदा के बेटे बेटी का यीशु मसीह के नाम में आमीन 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 आमीन।
खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि मेरा ईमान है कि खुदावन ने आप सबकी ज़िंदगी में कसरत से मौजूद किए। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रेयर रिक्वेस्ट हम तक पहुँचें तो आप ये स्क्रीन पे दिए गए फेसबुक की आईडी है, आप अपने हमें मैसेजेस कर सकते हैं, अपनी ऑनलाइन प्रेयर रिक्वेस्ट भेज सकते हैं और पास्टर जी आपके लिए दुआ करेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में जो मौजूद हुए हैं, स्क्रीन पे दिया गया व्हाट्सएप का नंबर है, आप इस व्हाट्सएप के नंबर में अपनी टेस्टिमनी को रिकॉर्ड करें, अपलोड करके हमें भेजें ताकि हम दुनिया को बताएं कि यीशु ने आपकी ज़िंदगी में मौजूद किए हैं। और इसके साथ खुदावन ने हमें यूट्यूब बख्शा है, डेली मोशन और विमियो। अगर आप चाहते हैं कि हमारे पिछले एपिसोड जो आप नहीं देख पाए, अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो आप डेली मोशन, यूट्यूब और विमियो में जाके उन्हें देख सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं हमारे बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं, हमारी मिनिस्ट्री के बारे में जानना चाहते हैं, हमारे सारे प्रोग्राम्स के बारे में जानना चाहते हैं, हमारी मीटिंग्स के बारे में जानना चाहते हैं कि खुदावन किस तरह हमारी ज़िंदगी में अपना जलाल ज़ाहिर करता है, तो ये स्क्रीन पे दिया गया हमारा वेबसाइट की आईडी है जिसका नाम है www.powerofholyspirit.com के नाम से, जिसके हर पेज में आपको ऑनलाइन प्रेयर रिक्वेस्ट का फॉर्म मिलेगा। आप वहाँ पे भी जाके अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट हमें भेज सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि पास्टर जी के फ्राइडे के लाइव मैसेजेस को सुने तो आप उसमें जाके पास्टर जी के फ्राइडे के लाइव मैसेजेस को देख सकते हैं, उसमें टेस्टिमनीज को देख सकते हैं, वीडियो क्लिप्स देख सकते हैं और सारी जो बैप्टिज़म के क्लिप हैं वो भी आप देख सकते हैं। और हमारे बारे में आप जान सकते हैं कि हम खुदावन के कलाम को किस तरह खुदावन के लोगों के पास लेके जाते हैं। अब वक्त हो चुका है कि हम आपसे रुखसत हो, क्योंकि वक्त हमें इजाज़त नहीं देता। फिर मिलेंगे ठीक इसी चैनल पे इसी वक्त, यीशु के नाम से।